यो व्हाट्स अप बडीज, वेलकम बैक टू अ ब्रांड न्यू वीडियो। अगर अभी तक तुम लोगों ने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लो, वीडियो को लाइक कर लो। आज की जो वीडियो है वो डॉक्टर इसरार अहमद के ऊपर है कि दज्जाल कब आएगा अकॉर्डिंग टू डॉक्टर इसरार अहमद। ये उनकी प्रेडिक्शन है। तो हम स्टार्ट करते हैं वीडियो और फिर वीडियो के बाद ही पता लगेगा कि वीडियो में क्या है ऐसा। लेकिन इसके अलावा मुअय्यन शख्स होगा दज्जाल। ये मुअय्यन शख्स जो दज्जाल होगा, इसके बारे में भी एक तो बिल्कुल मुत्तफक अलैह चीजें हैं। नंबर एक, कि वो शख्स है, कतई है, यकीनी है, उसका हुलिया भी हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अहादीस के अंदर बयान किया है। दूसरी बात यह कि उसके हाथ में कवानीन कुदरत, गोया के तस्खीर कायनात, गोया के नुक्ते उरूज को पहुंच चुकी है। तमाम इख्तियारात इलाही तकरीबन उसके हाथ में आ चुके हों। जो बड़े से बड़े मोजज़े अल्लाह ताला ने नबियों को दिए हैं, वो मोजज़े करके दिखाएगा। वो मुर्दा को जिंदा करेगा, मुर्दा लोगों की अफवाहों को लेकर आएगा, उनकी रूहों को, अगरचे झूठी रूहें होंगी, वो शयातीन जिन होंगे जो उनका भेद बदल कर आएंगे, लेकिन यह कि वो लोगों से कलाम करेंगे। ये स्पिरिचुअलिज्म जो अपनी इंतहा को पहुंचा हुआ है यूरोप में और मगरिब में, ये दर हकीकत उसी का एक मजहर है। वो खुले बेआबान को कहेगा, जहां बिल्कुल जटियल जो है वो सेहरा था, गुलो गुलजार कर देगा जब चाहेगा, जहां चाहेगा बारिश बरसाएगा। फासला उसके लिए बेमानी होगा। उसकी सवारी वो होगी कि जिसके दोनों कानों के दरमियान फासला 80 हाथ का होगा। ये सारे जो आज आपकी इस टेक्नोलॉजी की जो इंतहा जा रही है और जिधर जा रही है, इसको अच्छी तरह समझ लीजिए। आज से 100 साल पहले शायद इंसान इन चीजों का तस्वुर न कर सकता। वो कोई सवारी ऐसी भी हो सकती है जिसके दो कानों के दरमियान का फासला जो है वो 80 हाथ का हो। आपके ये सारे जेट्स जो हैं वो क्या हैं? इनके रडार्स जो लगे हुए हैं, दोनों कान हैं उनके। उसका एक कदम अगर मदीने में होगा तो दूसरा बैतुल मक़दिस में होगा। उसकी आवाज पूरी दुनिया में सुनी जाएगी। सुनी जा रही है कि नहीं? ये सारी कुदरत, सारी कुव्वतें, तस्खीर कायनात कुल्लियतन एक आदमी को चीर कर दो टुकड़े करेगा, दोनों टुकड़ों को अलहदा करेगा, उनके दरमियान चलेगा और फिर उन दोनों को जोड़ेगा और खड़ा कर देगा। अहादीस में सारी मौजूद है। सर्जरी जिधर जा रही है कोई अजब नहीं कि वहां तक आदमी पहुंच जाए। फ्रीज करके तो यह मामला हो ही सकता है, लेकिन यह कि अभी अगला और कदम क्या होगा कुछ नहीं कह सकते। ये चीजें तो है मुत्तफकुन अलैह। अलबत्ता कुछ मामलात के अंदर अहादीस में कुछ इख्तिलाफ पाया जाता है और ये मुश्किलातुल हदीस में से। और मैं भी चूंकि इस मसले में अब तक भी किसी दर्जे में अभी कतईयत के साथ में कोई बात नहीं कह पा रहा हूं, लेकिन अब चूंकि गुमाने गालिब के दर्जे में एक राय तक पहुंच चुका हूं, इसलिए मैंने आज इस बात को आप तक पहुंचाने के लिए ये उन्वान इख्तियार किया। इसलिए कि हदीस में जो आती है तफासील, उससे मालूम होता है कि ये दज्जाल दो दलिल करेगा। या तो वो दो दलिल करने वाले दो दज्जाल अलहदा हैं, या ये दोनों दलिल करने वाला शख्स एक ही है। बस ये मसला है कि जो आज तक मुझसे हल नहीं हुआ था, अब तक कहना चाहिए, आज तक नहीं। और ये इसमें उलमा से भी गुफ्तगू हुई है और जिन लोगों ने इस खूब मौजूआत पर अपना वक्त लगाया है उनसे भी गुफ्तगू हुई है, तो वो भी इस मसले को हल करने से ताहाल कासिर रहे। लेकिन ये कि अब मेरी राय यह है कि ये दो शख्स है अलहदा, वल्लाहु आलम। लेकिन एक राय तक मैं पहुंच चुका हूं, इसलिए वो राय आपके सामने रख रहा हूं और आपके जरिए से वो आगे भी फैलेगी, तो अहले इल्म के साथ जो है इस मामले के अंदर तबादला ख्यालात की भी नौबत आएगी इंशाअल्लाह। लेकिन ये कि इसमें ये बात कतई और यकीनी है कि इस तरह का एक शख्स पैदा होगा। अलबत्ता ये कि आया वो दो होंगे दो मुख्तलिफ औकात में, या एक ही होगा एक ही वक्त में, सिर्फ इसमें इख्तिलाफ है। मेरे नजदीक वो दो होंगे। एक वो शख्स जो झूठा मसीह होने का दावा करेगा, अल मसीहुद दज्जाल। जैसे हुजूर ने फरमाया मेरी उम्मत में 30 दज्जाल उठेंगे जो नबी का दावा करेंगे, जिनमें से 5-6 तो हुजूर के अपने जमाने में और आपसे मुत्तसिल उठ खड़े हुए थे। बाद में मोहम्मद अली बाब हो, बहाउल्लाह हो, कादियानी और न मालूम कहां कौन उठे होंगे, वल्लाहु आलम। किसी तरीके से एक शख्स मसीह होने का दावा करके खड़ा होगा, यहूदी होगा। यह है असल में वो शय। और इसमें जो इन दोनों शख्सियतों के माबैन अगर कोई जरा सा अगर इबहाम रहा है
تو میں ایک حدیث بھی نوٹ کر کے لایا تھا، حضرت عبادہ ابن صامت رضی اللہ تعالی عنہ سے ہے، ان رسول اللہ ہے، انی حدثتکم عن الدجال حتی خشیت اللہ تعقلوا، میں نے تمہیں دجال کے بارے میں بہت سی باتیں بتائی ہیں تو مجھے یہ گمان ہوا کہ شاید تم اسے سمجھ نہ پاؤ۔ یہ اندیشہ خود حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو ہوا ہے اور یہ سنن ابی داؤد کی روایت ہے۔ بہرحال میں جو کچھ عرض کر رہا ہوں کہ میں اس رائے تک پہنچاؤں کہ یہ دو علیحدہ شخصیتیں ہیں۔ ایک تو یہ ہے کہ ایک مسیح الدجال کھڑا ہوگا یہ ایک دعویٰ کر کے کہ میں مسیح ہوں، کیونکہ اس کا زمانہ بالکل قریب آ چکا، اس لیے میں آپ کو اس کے بارے میں خبردار کر رہا ہوں۔ دوسرا جو مسیح جس کی شخصیت مسیح دجال کی آتی ہے، دجال اکبر، میں صرف اشارہ کروں گا، پھر کبھی انشاءاللہ اس موضوع پر تفصیل سے گفتگو ہوگی، وہ میرے نزدیک بالکل قریب قیامت کی ایک علامت ہے۔ جو خدائی کا دعویٰ کرے وہ جھوٹا خدا ہوگا، یہ جھوٹا مسیح ہوگا، المسیح الدجال۔ الدجال الاکبر وہ ہوگا کہ جو قیامت کے بالکل قریب کی تین نشانیاں ہیں، جبکہ وہ آ جائیں گی تو حدیث میں آتا ہے کہ اس کے بعد کسی شخص کے ایمان لانے کا، توبہ کرنے کا فائدہ نہیں ہوگا۔ ویسے تو علامات قیامت جو ہے ان میں سب سے پہلی میں نے بتایا تھا حضور کی بعثت خود علامات میں سے، اس کے بعد 10 علامتیں حضور نے گنوائی ہیں اور وہ تدریجاً پوری ہوتی چلی جائیں گی۔ آخری علامات کے لیے حدیث سن لیجیے، عن ابی ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ثلاث اذا خرجنا لا ينفع نفسا ایمانا لم تكن آمنت من قبل او کسبت فی ایمانها خیرا، طلوع الشمس من المغرب وخروج الدجال ودابۃ الارض۔ تین نشانیاں وہ ہیں کہ جب وہ ظاہر ہو جائیں گی تو پھر کسی کا ایمان لانا مفید نہیں ہوگا جو پہلے ایمان نہیں لایا تھا یا جس نے اس سے قبل اپنے ایمان میں کچھ اعمال صالحہ کی کمائی نہیں کی تھی، یعنی گویا کہ توبہ کا دروازہ بند ہو جائے گا۔ جیسے جب موت کے آثار شروع ہو جاتے ہیں تو توبہ کا دروازہ انسان کے لیے بند، اب جب موت کے آثار شروع ہو گئے اب توبہ کرنا فائدہ نہیں، اس سے پہلے توبہ کا دروازہ کھلا ہوا، معلوم یغرغر، جبکہ وہ موت کے آثار شروع ہو جاتے ہیں، گھنگرو بولنا شروع ہو جاتا ہے، معلوم ہوتا ہے کہ اب جا رہا ہے، اب توبہ بیکار۔ اسی طریقے سے پوری نوع انسانی کے لیے توبہ کا دروازہ بند ہوگا ایک وقت میں آ کر کہ اب کسی کے لیے توبہ نہیں، ایمان نہیں، اور اس کے لیے تین علامتیں بیان ہوئی ہیں، یہ بھی مسلم شریف کی روایت ہے۔ آپ نے فرمایا تین چیزیں وہ ہیں کہ جب وہ ظاہر ہو گئیں تو پھر کسی کا ایمان لانا جو اس سے پہلے ایمان نہیں لایا تھا اور اپنے ایمان میں اس نے کچھ اعمال صالحہ کی کمائی نہیں کی تھی، اب قتل مفید نہیں ہوگا اس کے لیے ایمان لانا۔ وہ تین نشانیاں ہیں، طلوع الشمس من المغرب، سورج مغرب سے طلوع ہوگا، نظام شمسی میں کوئی اختلال ایسا ہوگا کہ جس سے سورج بجائے مغرب سے نکلے گا، وہ خروج الدجال ودابۃ الارض، ایک زمین سے کوئی چوپایا برآمد ہوگا، بعض احادیث میں آتا ہے کہ مروہ کے قریب سے وہ برآمد ہوگا جو گفتگو کرے گا انسانوں سے، کہ بالکل خرق عادت، یعنی وہ چیزیں کہ جن کا کوئی تعلق اب اسباب جو ہے دنیا کے ان سے کوئی تعلق نہیں ہے، کوئی فزیکل لا سے تعلق نہیں ہے، وہ بالکل معجزے ہوں گے، خرق عادت ہوگا۔ اور خروج دجال، وہ دجال جو خدائی کا دعویٰ کرے گا، اور حدیث میں آتا ہے کہ بہت کم لوگ ہوں گے کہ جو اس کے سامنے رک سکیں گے، اکثر و بیشتر جو کمزور ایمان والے لوگ ہوں گے وہ اسے خدا تسلیم کر کے اس کی پرستش شروع کر دیں۔ میرے نزدیک یہ آخری چھلنی ہوگی جو لگائی جائے گی اہل ایمان کو ایک طرف۔ تو یہ تھی آج کی ویڈیو، ٹو بی آنیسٹ بھائی صاحب، میں تو یقین کرو جب بھی ان کی کوئی بھی بات سنتا ہوں نا، یقین کرو رونٹے کھڑے ہو جاتے ہیں انسان کے کہ ہم کس سائڈ پہ جا رہے ہیں۔ ٹو بی ناٹ ہندو مسلم کرسچن، سارے مذہبوں کو چھوڑ کے بندہ اگر ایک سائڈ پہ آئے نا، رب تو سب کا ایک ہی ہے نا، بھلا کرسچن ہو، بھلا ہندو ہو، بھلا مسلم ہو، رب تو سب کا سیم ہی ہے۔ بہرحال باتوں کی بات، اکارڈنگ ٹو ڈاکٹر اسرار احمد، انہوں نے اپنی ویڈیو میں کہا ہے کہ ان کے نزدیک، واللہ علم اللہ بہتر جانتا ہے سچ ہے کہ جھوٹا ہے، اور انہوں نے اپنی بات میں کہا یہاں کئی سے لوگ سن رہے ہیں وہ آگے پھیلائیں گے۔ اسی طرح میں بھی آپ کو بات بتا دیتا ہوں، میرے نزدیک انہوں نے بتایا کہ دو دجال آئیں گے، ایک دجال جو قیامت کے دن آئے گا جب سورج مغرب کی جگہ مشرق سے نکلے گا، اور ایک ایسی مخلوق نکلے گی زمین کے اندر سے جو انسان سے باتیں بھی کرے گی، لیکن جس کو انسان نے کبھی دیکھا نہیں ہوگا، اس کا انسان نے تصور بھی نہیں کیا ہوگا۔ نمبر ایک وہ، نمبر ٹو، ایک دجال وہ آئے گا جو خدائی کا دعویٰ کرے گا ایٹ دا اینڈ آف قیامت، اور ایک دجال وہ آئے گا جو پہلے آئے گا، جو مطلب ایک کر لو کہ کانٹ ایکسپلین، مینس ایک
फेक टाइप का दज्जाल आएगा। तो डॉक्टर अकॉर्डिंग टू डॉक्टर निसार अहमद उन्होंने कहा बहुत से ऐसे लोग होंगे जो उसके खुदाई के दावे में आ जाएंगे जिनका कमज़ोर ईमान होगा। तो इट्स अबाउट यू कि हमारा ईमान कितना कमज़ोर है। मैं तो पर्सनली बताता हूँ कि अल्लाह बेहतर जानता है मेरा ईमान कितना कमज़ोर है कितना नहीं है। बट टू बी ऑनेस्ट, जब एक शख्स आपके सामने इस तरह के मौजे करे कि एक कटे हुए बंदे को ऐसे जोड़ दे, मरे को जिंदा कर दे, तो टू बी ऑनेस्ट अगर आपकी कोई वालदा या आपके कोई फादर या कोई बहन भाई या आपका फोटो हो, आप उसे कहो कि उसे जिंदा कर दे, वो जिंदा कर दे, आप नाउज बिल्ला उसे खुदा ही कहोगे। तो इट्स अप टू यू कि आप लोगों का ईमान कितना मजबूत है। तो ये थी मेरी आज की वीडियो। अगर आप लोगों को वीडियो पसंद है वीडियो को लाइक कर देना। टू बी ऑनेस्ट मैं तो हैरान रह गया हूँ। और अल्लाह हमें ऐसे वक्त से ही महफूज रखे कि जब हम इस तरह की चीजें देखें। तो अगर आप लोगों को आज का रिएक्शन पसंद आया तो वीडियो को लाइक कर दे, चैनल पे नए चैनल को सब्सक्राइब कर दे। मिलते हैं फिर किसी और वीडियो में, तब तक के लिए बाय।